अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। 9th इंग्लिश यूनिट 4 हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हम इस सबक का तर्जुमा पढ़ते हैं। द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड और हिज उनके क्लोज गहरे कंपेनियन साथी या सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके गहरे दोस्त या सहाबी हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने माइग्रेटेड हिजरत की फ्रॉम मक्का टू मदीना, मक्का से मदीना की तरफ इन द ईयर 622 AD 622 ईस्वी में। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की। अब ये एडी क्या होता है? एडी से मुराद है आफ्टर डेथ, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वफात के बाद, आफ्टर द डेथ ऑफ क्राइस्ट समझें, एडी आफ्टर डेथ, जिसमें अब 2021 है। व्हेन जब द चीफ्स सरदारान ऑफ द वेरियस मुख्तलिफ ट्राइब्स कबाइल ऑफ मक्का केम टू नो, जब मक्का मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को पता चला अबाउट द माइग्रेशन, इस हिजरत के बारे में ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन, जब कुफार मक्का के मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को इस हिजरत के बारे में पता चला जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी कर रहे थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो वो गाट हो गए फ्यूरियस, शदीद गुस्से में, तो वो गजबनाक हो गए। द चीफ्स सरदार, ये सरदार वार थे, डिटरमेंट, उन्होंने अज़्म कर लिया था, मोर देन एवर, पहले से कहीं ज्यादा, टू फाइंड देम आउट, कि वो उनको फाइंड कर लेंगे, तलाश करेंगे। तो उन्होंने इनको तलाश करने का पहले से ज्यादा अज़्म कर लिया। देवो, उन्होंने ऑफर्ड, पेश किए, ह्यूज, बड़े बड़े भारी रिवार्ड, इनामात एंड और बाउंटीज, नजराने, फॉर देयर कैप्चर, उनको पकड़ने के लिए, डेड और अलाइव, जिंदा या मुर्दा। उन्होंने इन असहाब को पकड़ने के लिए जिंदा या मुर्दा भारी इनामात और नजराने पेश किए। द प्रेपरेशन, तैयारी, फॉर दिस जर्नी, इस सफर की, वॉज मेड, तैयार की गई, एट द हाउस ऑफ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इस सफर की तैयारी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में की गई। हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, औरत के लिए अन्हा आता है। रेंडर्ड, सरंजाम दी, यूजफुल, मुफीद, सर्विसेज, खिदमात, इन दिस रिगार्ड, इस हवाले से, हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस हवाले से मुफीद खिदमात सरंजाम दी। शी प्रिपेयर्ड, वो तैयार करती थी, फूड, खुराक, फॉर, के लिए, दिस जर्नी, इस सफर, वो इस सफर के लिए खुराक तैयार करती। शी टाइड, वो बांधती, द फूड, खुराक को, ऑन द कैमल बैक, ऊंट की पुष्ट पर, विद हर ऑन बैट, अपने कमरबंद के साथ, वो अपने कमरबंद के साथ खुराक को ऊंट की पुष्ट पर बांधती, एस, क्योंकि नथिंग एल्स, कुछ दीगर, कुड नॉट बी फाउंड, ना मिलता, क्योंकि दूसरा कुछ नहीं मिल सकता था, तो वो इस खुराक को अपने कमरबंद के साथ ऊंट की पुष्ट पर बांधा करती थी। फॉर दिस सर्विस, इसी खिदमत के लिए, शी वॉज गिवन, उन्हें दिया गया। अब शी वॉज गिवन एक पैसिव वॉइस है, शी वॉज गिवन द टाइटल, उन्हें खिताब दिया गया, ऑफ ज़ातुन नातिकीन बाय द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिदमत के सिलसिले में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ज़ातुन नातिकीन, यानी दो टुकड़ों कपड़ों वाले का खिताब इनायत फरमाया था। ड्यूरिंग, दौरान, द पेरिलस, पुरखतर जर्नी, सफर, इस पुरखत सफर के दौरान, इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल था, फॉर एवरीवन, हर किसी के लिए, टू सप्लाई, के मुहैया करे, फूड, खुराक, टू हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पुरखतर सफर के दौरान किसी के लिए भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुराक मुहैया करना एक मुश्किल काम था। द सिचुएशन, हालात, वाज सो डेलिकेट, हालात इतने नाजुक थे, दैट द स्लाइटेस्ट, हल्की तरीन मिस्टेक, गलती, कुड हैव एंडेंजर्ड, वो खतरे में डाल सकती थी, द लाइफ ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरत हाल इतनी नाजुक थी कि हल्की सी गलती भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को एंडेंजर कर सकती थी, खतरे में डाल सकती थी। दिस ग्रैंड, ये अजीम टास्क, काम, वाज, था, नाइसली, बड़े अच्छे अंदाज में, अंडरटेकन, सर अंजाम दिया गया, बाय हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, द डॉटर ऑफ हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी हजरत अस्मा ने इस बड़े काम को, ग्रैंड टास्क को बखूबी सर अंजाम दिया। एवरी नाइट, हर रात, विद द पैक ऑफ फूड, खुराक की गठरी,
she would quietly venture, सफर करती toward the rugged नाहमवार mountains, पहाड़ों की तरफ वो सफर करती in which जिसमें ले मौजूद है the cave of Saur। वो हर रात खुराक की गठरी के साथ चुपके से क्वाइटली उन नाहमवार पहाड़ों की तरफ खतरा मोल लेती, वेंचर करती जहां गारे सौर वाक़ है ले है। She took care, वो एहतियात करती ऑफ माइन्यूट, छोटी छोटी डिटेल तफसील इन अकम्पलिशिंग, मुकम्मल करने में द टास्क, इस अमल को, इस काम को सर अंजाम देने के लिए वो छोटी छोटी बातों का ख्याल रखती थी। हाउ डिफिकल्ट, कितना मुश्किल, इट मस्ट हैव बीन, रहा होगा, फॉर हर, उनके लिए, टू ट्रैवर्स, कि वो सफर करें, गुजरे द रॉकी पाथ, पथरीले रास्ते पर, एट नाइट, रात को, विद साथ, द कांस्टेंट, मुसलसल, फियर, खौफ, आर बीइंग डिटेक्टेड, पकड़े जाने, देख लिए जाने या डिटेक्ट किए जाने के मुस्तकिल खौफ के साथ रात को पथरीली राहों पर गुजरना उनके लिए कितना मुश्किल रहा होगा। ऑन द नाइट ऑफ द माइग्रेशन, हिजरत वाली रात, आ ट्राइबल चीफ, कबायली सरदार ऑफ द डिसबिलीवर्स, काफरों का एक कबायली सरदार अबू जहल ने इन अ फिट, दौरे में, ऑफ फ्यूरी, तैश के, हेडेड, चला गया टूवर्ड्स हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु होम। हिजरत की रात काफरों का एक कबायली सरदार अबू जहल गुस्से में पागल होकर फिट में आकर हजरत अबू बकर सिद्दीक के घर चला गया। He began to knock at the door violently, उसने शिद्दत के साथ violently दरवाजे पर दस्तक देना शुरू कर दी। Addressing हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बात करते हुए, खिताब करते हुए, ही डिमांडेड, उसने मुतालिबा किया, वेयर, कहाँ, इज है, योर फादर, तुम्हारा अबू कहाँ है, तुम्हारा बाप कहाँ है। शी, उसने पोलाइटली, शाइस्तगी से, रिप्लाइड, जवाब दिया, उन्होंने शाइस्तगी से, आराम से जवाब दिया, हाउ वुड आई नो, मुझे क्या मालूम। दिस रिस्पॉन्स, ये रद्दमल या जवाब, शोज, ज़ाहिर करता है, द विजडम, दानिशमंदी, एंड करेज, हौसला, जुर्रत, ऑफ हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। यह जवाब हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हौसले और दानिशमंदी को ज़ाहिर करता है। शी डिड नॉट मेक अ स्टेटमेंट, उन्होंने कोई भी ऐसा बयान न दिया, दैट वुड गिव देम अ क्लू, जो उनको कोई भी इशारा देता, उन्होंने कोई ऐसा जवाब ना दिया जो उनको कोई भी इशारा देता। शी सिंपली, उन्होंने सादगी से पोज्ड, कर दिया, अ काउंटर, एक उल्टा क्वेश्चन, सवाल, उन्होंने एक उल्टा सवाल कर दिया सादगी के साथ, दैट इन्फ्यूरेटेड अबू जहल, जिसने अबू जहल को गजबनाक कर दिया। ही स्लैप्ड, उसने थप्पड़ मारा हजरत अस्माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फेस, उसने हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चेहरे पर थप्पड़ मारा, सो हार्ड, इतना शिद्दत से, दैट हर ईयरिंग, के उनकी बाली कान की फैलाव जा गिरी, कि उनकी कान की बाली दूर जा गिरी। बट लेकिन शी, वो रिमेन रही, स्टेडफास्ट, मुस्तकिल मिजाज, एंड डिड नॉट रिवील, और जाहिर ना किया, द सीक्रेट, राज को, मगर वो उसके सामने डटी रही और राज को जाहिर ना किया। हर ग्रैंडफादर, उनके दादा हजरत अबू कहाफा, वाज अ डिसबिलीवर, काफिर थे, एट दैट टाइम, उस वक्त, उन दिनों, उनके दादा जो थे हजरत अबू कहाफा एक काफिर थे। ही वॉज वेरी ओल्ड, वो बहुत बूढ़े थे, एंड हैड बिकम ब्लाइंड, और वो अंधे हो चुके थे। ही सेड टू हर, उसने हजरत बीबी अस्मा से कहा, अस्मा, आई थिंक, मेरा ख्याल है, अबू बकर हैज टेकन, अबू बकर ले गया है, ऑल द वेल्थ, सारी दौलत, मेरा ख्याल है कि अबू बकर अपनी सारी दौलत ले गया है, लिविंग, छोड़कर, यू, तुम्हें, एंड द चिल्ड्रन, बच्चों को, एम्प्टी हैंडेड, खाली हाथ, एंड हेल्पलेस, बेयारो मददगार। मेरा ख्याल है कि अबू बकर सारी दौलत ले गया है और वो तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और बेयारो मददगार छोड़ गया है। एट दिस, इस बात पर, शी इंस्टेंटली, उसने फौरन, रैन, दौड़ी, टू अ कॉर्नर, कोने में, ऑफ द होम, घर के, इस बात पर वो फौरन घर के कोने की तरफ भागी। शी गैदर्ड, उन्होंने जमा किए, सम, कुछ, पेबल्स, कंकरियां, एंड पुट देम, और उन्हें डाल दिया, एट द प्लेस, उस जगह पर, वेयर हर फादर, जहां उनके बाप, यूज्ड टू कीप, रखा करते थे, हिज मनी, अपना पैसा, एंड ज्वेल्स, और जवाहरात,
انہوں نے کچھ کنکریاں جمع کی اور اس جگہ پر رکھ دی جہاں ان کے باپ یعنی حضرت ابوبکر صدیق اپنے پیسے اور جواہرات رکھا کرتے تھے. She covered انہوں نے ڈھانک دیا it اس کو with a piece of cloth کپڑے کے ٹکڑے کے ساتھ. انہوں نے اس کو کپڑے کے ٹکڑے کے ساتھ باندھ دیا. کم گرینڈ فادر آئیے دادا جان لوگ دیکھیے. He has left وہ چھوڑ گئے ہیں all سبھی کچھ this یہ for us ہمارے لیے. دیکھیں وہ سبھی کچھ یہاں ہمارے لیے چھوڑ گئے ہیں. He touched اس نے چھوا the cloth کپڑے کو and thought سمجھا it was full of gold کہ یہ سونے سے بھرا ہے and jewels جواہرات سے. انہوں نے کپڑے کو چھوا تو انہیں ایسے لگا کہ یہ سونے اور جواہرات سے بھرا ہے. His concern اس کی فکر was elevated کم ہو گئی. ان کی تشویش کم ہوئی elevate ہو گئی and he felt relieved انہیں سکون محسوس ہوا to know یہ جان کر that ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ had left چھوڑ گئے تھے all his wealth اپنی تمام دولت at home گھر پر. اور ان کو یہ جان کر تسلی ہوئی ریلیو ہوا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ساری دولت گھر پر ہی چھوڑ گئے ہیں. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ واس تھی امنگ درمیان. امنگ ایک سے زیادہ کے لیے آتا ہے اور بٹوین صرف دو کے درمیان کے لیے آتا ہے. درمیان تھی the early few ان اولین لوگوں میں سے جو کم تھے who accepted اسلام جنہوں نے اسلام کو قبول کیا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چند اولین لوگوں میں سے تھی جو اسلام لائے. She was the daughter of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی and the step sister اور سوتیلی بہن تھیں of حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سوتیلی بہن تھیں. She was the wife of حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ بیوی تھیں زوجہ تھیں and the mother of حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حضرت زبیر بن العوام کی بیوی زوجہ تھیں اور عبداللہ بن زبیر کی والدہ مادہ تھیں. She died وہ وفات پا گئیں at the ripe old age. رائپ پکا ہونا کو کہتے ہیں لیکن یہاں پہ مطلب ہے عمر رسیدہ of about 100 years. وہ 100 سال کی عمر رسیدہ ہو کر وفات پا گئیں. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ used to say حضرت عبداللہ بن زبیر کہا کرتے تھے that کہ he had not seen anybody انہوں نے کسی کو نہیں دیکھا more زیادہ generous فیاض سخی and open hearted کھلے دل والے than سے his aunt حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ and his mother. حضرت عبداللہ بن زبیر فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور اپنی امی سے زیادہ سخی اور کھلے دل والا کسی کو نہیں دیکھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا was so generous اتنی فیاض تھیں that کہ she sold انہوں نے بیچ دیا ہر inherited ورثے میں ملنے والا گارڈن باغ and gave away اور دے دی all the money سارا پیسہ to the poor غریبوں کو and the needy ضرورت مندوں کو. حضرت اسما اتنی فیاض تھیں کہ ورثے میں ملنے والا باغ اور اپنا سارا پیسہ غریبوں کو اور ضرورت مندوں میں بانٹ دیا دے دیا. Nobody کوئی بھی نہیں ever کبھی بھی returned واپس آیا empty handed خالی ہاتھ from سے ہر ان کے ڈور سٹیپ دہلیز ان کی دہلیز ان کے دروازے سے کبھی بھی کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں آتا تھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا will always ہمیشہ بھی رہیں گی remembered یاد کی جاتی for کے لیے ہر courage ان کی جرت generosity فیاضی and wisdom دانش مندی. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی فیاضی جرت اور دانش مندی کی وجہ سے یاد رکھا جائے گا. will be remembered ایک پیسے فکرہ ہے ایکٹیو نہیں ہے. She had وہ رکھتی تھی resolute پکا faith ایمان in اللہ Almighty اللہ تعالیٰ پر ان کا ایمان پختہ تھا. Her life ان کی زندگی would always ہمیشہ بھی a beacon ایک مینارہ رہیں گی of light نور کا روشنی کا for all of us ہم سب کے لیے. ان کی حیات ہم سب کے لیے روشنی کا مینارہ بن کر رہے گی. Theme مرکزی خیال the theme of this unit is سبق کا مرکزی خیال is to appreciate کی تعریف کی جائے the integrity
ایمانداری اینڈ ویلر بہادری آف حضرت اسما کی فار کے لیے دا کاز آف اسلام کے مقصد کے لیے اس سبق کا موضوع حضرت اسما کی ایمانداری اور بہادری کو سمجھنا اور ان کی تعریف کرنا ہے. شی از دا رول ماڈل، وہ ایک مثالی نمونہ ہے. فار دا مسلم امہ، وہ مسلمان امت کے لیے ایک مثالی نمونہ ہے. ڈیو ٹو ہر ماڈیسٹی، ان کے حیا، ٹروتھفلنس، سچائی، آنیسٹی، دیانتداری، پائٹی، تقوی، بریوری، بہادری اینڈ جنراسٹی اور فیاضی. وہ مسلم امہ کے لیے اپنے حیا، سچائی، دیانتداری، تقوی، بہادری اور فیاضی کے لیے ایک مثالی نمونہ ہے. گلوسری کو دیکھیں. پیریلس، پرخطر، وینچر، ذمہ لینا، فیورسلی، غضبناک ہو کر، ریفیوج، پناہ، انسٹنٹلی، فوراً، کانسٹنٹ، مستقل، رائپ، پکا ہوا یا میچور، پختہ، ریویل، ظاہر کرنا. اچھا ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم اسی سبق میں سے تھوڑا سا گرامر کو بھی سمجھتے ہیں. گرامر کے سپیلنگز GRAMMAR ہوتے ہیں، اور گرامر دو علوم کا نام ہے، سنٹیکس اور مارفولوجی. اردو میں ان کو نحو اور صرف اور نحو کا علم کہتے ہیں. اس کی مثال کے طور پر ہم سنٹیکس اور مارفولوجی جب کسی بھی سینٹینس کی دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ گرامر ہے، ہمیں گرامر آنی چاہیے. یعنی سنٹیکس، مارفولوجی یا کسی بھی فقرے کی صرف اور نحو کا پتہ ہو. میں نے ایک فقرہ سلیکٹ کیا ہے، وہ ہے ابو جہل سلیپڈ ہر. ابو جہل نے انہیں تھپڑ مارا. تو اگر ہمیں اس کی سنٹیکس کا پتہ چل جائے، سنٹیکس کو دیکھیں تو ابو جہل اس میں ہمیں فاعل یا سبجیکٹ ملتا ہے، سلیپ ورب ہے اور ہر آبجیکٹ ہے. یعنی یہاں پہ فاعل ابو جہل ہے اور فعل سلیپڈ اور آبجیکٹ ہر ہے. اور اس کی اگر ہم مارفالوجی کو دیکھیں یا صرف کا علم کو اگر ہم دیکھیں تو ابو ایڈجیکٹو ہے، جہل ناؤن ہے، سلیپڈ ورب ہے اور ہر پروناؤن ہے. دیکھیں سنٹیکس جو ہوتا ہے وہ آرڈر آف ورڈز ان سینٹینس، یعنی فقرے میں الفاظ کی صحیح ترتیب کا علم ہے. جیسے ہم نے ترتیب کو دیکھا، پہلے سبجیکٹ آیا، پھر ورب آیا اور پھر آبجیکٹ آیا. اور مارفولوجی کیا ہوتا ہے؟ نالج آف ایچ ورڈ، ہر لفظ کا علم ہے. یعنی صرف جو ہے، اب یہاں پہ ابو جہل سبجیکٹ ہے، لیکن اگر ہم مارفولوجی میں دیکھیں تو یہ دو علیحدہ لفظ ہونے کی وجہ سے علیحدہ پارٹ آف سپیچ ہیں. جیسے ابو ایڈجیکٹو ہے، جہل ناؤن ہے، سلیپڈ ورب ہے اور ہر پروناؤن ہے. سنٹیکس میں کیا ہوتا ہے کہ چونکہ یہ ترتیب کا علم ہے، اس لیے سنٹیکس میں سبجیکٹ یا آبجیکٹ ہوتا ہے. اگر کسی فقرے میں مفعول یا آبجیکٹ نہ ہو تو وہ پریڈیکیٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں ہمیں چونکہ ہمارے پاس آبجیکٹ موجود ہے، اس لیے اس میں ایک سبجیکٹ ہے اور آبجیکٹ موجود ہے. یہ سبجیکٹ ورب آبجیکٹ آ گیا. اور اگر مارفالوجی میں ہم جائیں تو پھر ہمیں پارٹس آف سپیچ کو بھی سمجھنا ہوتا ہے، جن کو ہم اجزائے کلام یا کلمات کہتے ہیں. یہ ناؤن، پروناؤن، ورب، ایڈورب، ایڈجیکٹو، پریپوزیشن، کنجنکشن، انٹرجیکشن ہوتے ہیں. تو یہ گرامر کا پورشن بھی سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ ہمیں گرامر تھوڑی سی پتہ ہونی چاہیے. اور اس حوالے سے میں ہر سبق کے اینڈ پہ یہ دوں گا کوئی بھی فقرہ سلیکٹ کر کے، تاکہ ہمیں ایک فقرے کی گرامر کا پتہ چل سکے. اس کے سنٹیکس اور مارفالوجی یعنی نحو اور صرف، یہ دونوں مل کر گرامر بناتے ہیں. شکریہ اسٹوڈنٹس.